बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर क्या वजह बनी कि फवाद चौधरी ने अपने यारेगार यानी मुबश्शिर लुकमान को थप्पड़ रसीद कर दिया। इससे पहले माजी में भी उन्होंने अपने एक और यारेगार एंकर समी इब्राहिम को थप्पड़ रसीद किया था, जिसकी गूंज मीडिया और सियासी हलकों में काफ़ी दिनों तक सुनाई देती रही। अब मुबश्शिर लुकमान को इन्होंने जो हालिया थप्पड़ रसीद किया है, यकीनन इसकी गूंज भी काफ़ी दिनों तक सियासी हलकों, मीडिया और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर सुनाई देती रहेगी। फवाद चौधरी के ये दोनों एंकर पर्सन्स यार भी समझे जाते हैं, यानी इनकी महफिलें इकट्ठी होती हैं, चाहे वो शबाब की हों या फिर दूसरी तर्ज की। मुबश्शिर लुकमान का शुमार उन एंकर्स में होता है जिनके साथ पैराशूटर का लफ्ज़ भी लगता है, यानी ये उन एंकर्स में हैं जो पैराशूटर्स हैं, जिनका सहाफ़त के साथ दूर दूर तक का कोई ताल्लुक़ नहीं, लेकिन हादसाती तौर पर मीडिया में आए, जलवा अफरोज़ हुए, अपनी रेटिंग बढ़ाई और एंकर बन गए। मुबश्शिर लुकमान पीटीआई के कभी पसंदीदा तरीन एंकर्स में भी रहे हैं, लेकिन जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी और इन्होंने इमरान खान और उनके वज़रा को तनकीद का निशाना बनाना शुरू किया, तो ये उनके हल्का अहबाब से निकल गए। फिर इन्होंने यूट्यूब पर अपना एक चैनल बनाया और वहाँ पर बैठकर तहरीक इंसाफ के वज़रा और इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाते हैं। अपनी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर थप्पड़ कैसे पड़ा और उसके बाद मुबश्शिर लुकमान का क्या रद्द अमल था। जो दोस्त वहाँ पर मौजूद थे उनसे हमारी बात हुई तो उन्होंने बड़े ड्रामाई अंदाज में हमें सारी सूरत हाल बताई। उसके बाद सोशल मीडिया पर क्या चल रहा है उस बारे में भी आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले आप हमारा चैनल इनसाइड स्टोरीज सब्सक्राइब कर लें और याद से बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। बताने वाले बताते हैं कि मुबश्शिर लुकमान जब दावत वलीमा में आए यानी पिंडाल में दाखिल हुए तो काफ़ी ज़्यादा बज़ाहिर हशाश बशाश लग रहे थे, लेकिन जब उन्होंने फवाद चौधरी को वहाँ पर देखा तो उनका रंग उड़ गया। लेकिन आगे बहुत दिलचस्प दास्तान है। कि जब पिंडाल में मुबश्शिर लुकमान ने फवाद चौधरी को देखा तो उनकी हवाइयाँ उड़ गईं। इससे पहले कि फवाद चौधरी कोई रिएक्शन देते मुबश्शिर लुकमान को, जो मुबश्शिर लुकमान ने हरीम शाह और संदल हटक के हवाले से अपने प्रोग्राम यूट्यूब के चैनल में कहा कि अगली 2 वीडियोस जो वो रिलीज़ करने जा रही हैं वो 2 वज़रा के हवाले से हैं और उनका इशारा फवाद चौधरी की जानिब भी था। खैर, इस रद्द-ए-अमल से बचने के लिए मुबश्शिर लुकमान ने ये देखा कि फवाद चौधरी और जहांगीर तरीन खड़े हैं तो वो जल्दी से जहांगीर तरीन के साथ बगलगीर हो गए। आप तस्वीर में भी देख सकते हैं कि किस तरह वो खुश हैं और उस तस्वीर में एक और शख्सियत आपको नज़र आ रहे हैं, वो हैं इसहाक हाकवानी। इसहाक हाकवानी सेनेटर भी रह चुके हैं और इनका शुमार जहांगीर तरीन के करीब तरीन साथियों में होता है। और बताने वाले ये भी बताते हैं कि जब बुज़दार हवाले से चहमगोइयाँ हो रही थी कि इन्हें तब्दील किया जा सकता है, तो मंसूबा साज़ों ने एक मंसूबा ये भी बनाया कि इसहाक हाकवानी को ज़िमनी इंतखाब लड़वा दिया जाए और उसके बाद इन्हें जितवा कर वज़ीर आला पंजाब बना दिया जाए। खैर, ये तो अलग बहस है। अब आते हैं अपने असल मौजू की जानिब के आखिर फवाद चौधरी ने जब मुबश्शिर लुकमान को थप्पड़ रसीद किया तो उनका क्या
رد عمل تھا اور بعد میں سوشل میڈیا پر ہمیں کیا پڑھنے اور دیکھنے کو ملا۔ جب فواد چودھری نے انہیں ایک زور کا تھپڑ رسید کیا تو بتانے والے بتاتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو پریشان ہوئے وہ جہانگیر ترین اور اسحاق حقانی تھے، اور یہ جو تصویریں میڈیا پر چل رہی ہیں، سوشل میڈیا پر وائرل ہیں، یہ بھی انہی کے میڈیا سیل سے ریلیز کی گئی ہیں، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مبشر لقمان آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، بغل گیر ہو رہے ہیں۔ تو جب مبشر لقمان کو یہ تھپڑ، زور کا تھپڑ پڑا تو وہ وہاں رکے نہیں بلکہ چل دیے۔ لیکن اس سارے ایشو میں سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ مبشر لقمان کو آیا تھپڑ پڑا یا نہ پڑا۔ جب یہ بحث چل رہی تھی میڈیا اور سوشل میڈیا پر تو اس بات کی تصدیق جو ہے خود فواد چودھری نے اپنے ٹویٹ میں کی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر فواد چودھری نے مبشر لقمان کو طوائف سے تشبیہ دے دی اور اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ مبشر لقمان جیسے لوگوں کا صحافت سے کوئی تعلق نہیں، یہ تو وہ طوائفیں ہیں جو صحافت میں گھس گئی ہیں، ایسے صحافتی دلالوں کو بے نقاب کرنا سب کا فرض ہے۔ بس پھر کیا تھا، اس خبر کی تصدیق ہو گئی کہ ہاں یہ تو خود فواد چودھری تسلیم کر رہے ہیں کہ انہوں نے مبشر لقمان کو ایک تھپڑ رسید کیا ہے اور انہیں صحافت میں گھس بیٹھیے اور طوائفیں قرار دیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ اور دلال بھی کہا ہے کہ ایسے دلالوں کو بے نقاب کرنا سب کا فرض ہے۔ اس کے بعد سوشل میڈیا پر یہی موضوع چل رہا ہے، لیکن اس ساری صورتحال سے دو خواتین کافی زیادہ انجوائے کر رہی ہیں اور انہوں نے بھی فواد چودھری کے ٹویٹ کے بعد ٹویٹس کیے ہیں۔ وہ دو کوئی اور نہیں بلکہ خود حریم شاہ اور سندل ہٹک ہیں۔ حریم شاہ کا جو سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اکاؤنٹ ہے، انہوں نے اپنے ٹویٹ میں کافی زیادہ مبشر لقمان کا چیزہ لگایا اور ان کا مذاق اڑاتے ہوئے لکھا کہ جب فواد نے مجھے تھپڑ اور گونسے مارے، میری آنکھوں کے آگے ایک دم اندھیرا آ گیا اور میں بالکل اندھا محسوس کرنے لگ گیا تھا، اور یوں مبشر لقمان میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رو پڑے۔ جبکہ سندل ہٹک تو فواد چودھری اور حریم شاہ سے دو ہاتھ آگے نکلی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر انہوں نے ایک نہیں، دو نہیں بلکہ 3-4 ٹویٹس کیے اور مبشر لقمان کا کافی زیادہ مذاق اڑایا۔ سب سے پہلے ٹویٹ میں انہوں نے لکھا کہ مبشر لقمان صاحب، تھوڑا افاقہ ہوا کہ تھوڑی بہت گنجائش بچی ہے۔ پھر آگے وہ بھی نقشہ کھینچتی ہیں کہ کس طرح فواد چودھری نے مبشر لقمان کو تھپڑ مارا اور اس کی گونج کیسی تھی۔ فواد چودھری نے مبشر لقمان کے زناٹے دار تھپڑ رکھ دیا، جس کی وجہ سے مبشر لقمان کے کانوں میں سے دھواں نکلنا شروع ہو گیا۔ اسے بولو اور کرے میری مخالفت، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ یعنی حریم شاہ اور سندل ہٹک کہہ رہی ہیں کہ اور بولو ان کے خلاف۔
ابھی تو ایک تھپڑ ہے، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ دوستو، آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا اور ہمارا چینل ان سائڈ سٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ۔